मैं लाहौर के एक करीबी गांव में पैदा हुई थी। माँ बाप निहायत गरीब थे। 2 वक्त की रोटी खाना भी महाल था, मगर मेरी जिद थी कि मैंने पढ़ना है। मुझे शुरू से ही अमीर बनने का बहुत शौक था। हमारे गांव के चौधरी की लड़की बड़ी सी गाड़ी पर स्कूल में आया करती थी। मेरा भी बड़ा दिल चाहता मैं पूरे क्रोफर से जहाँ से गुजरूं लोग मुझे देखते रह जाएं, मगर माँ बाप के पास पैसे नहीं थे। मैं एक रोज़ खुद ही स्कूल चली गई। रुस्तानी से बात की तो वो मान गई। यूँ मैंने गांव के स्कूल में ही 5 जमातें पास कर ली थीं। अब मैं खुद को कोई चीज़ समझने लगी। हमारे रिश्तेदारों ने मेरे लिए रिश्ता भेजा तो मैंने साफ मना कर दिया। मेरे माँ बाप भी मेरे रोब तले दब चुके थे कि लड़की पढ़ी लिखी है। इस तरह 3-4 रिश्तों को मना करने के बाद मेरे लिए फराज का रिश्ता आया। अच्छा तो मुझे ये रिश्ता भी नहीं लगा, मगर माँ बाप की मिन्नतें और उनकी मजबूरी काम कर गई। मैं भी इसीलिए मान गई कि वो रिश्ता दूसरे गांव से आया था और फराज एक दुकानदार था। अब इससे ज़्यादा अच्छा रिश्ता मेरे लिए नहीं आ सकता था, तो मुझे हामी भरना पड़ी और साल के अंदर अंदर मेरी शादी हो गई। मेरा खामद एक छोटा सा दुकानदार था। ये बात मुझे बाद में पता चली, वरना मेरा ख्याल था कि उसका कोई जनरल स्टोर होगा। पर अब क्या हो सकता था, सो मैं चुप कर गई। ये मेरा नसीब कि शादी के 2 साल बाद उसका कारोबार इतना तरक्की कर गया कि दौलत संभाले न संभलती। मुझे और मेरे शोहर को खर्च करने का ढंग न आता था। मैं तो हवाओं में थी। जिस चीज़ की ख्वाहिश थी बिल आखिर उसे पा ही लिया था। अमारत अचानक से हम पर वारिस सदके हो गई थी। बस जो चीज़ अच्छी लगी फ़ौरन ख़रीद ली। मेरे हाथों में बस हर वक्त खुजली होती रहती कि मुझे पैसे ज़ाया करने का किसी तरह से कोई मौका मैसर आ जाए। पर हर चीज़ ये सोचे बगैर ख़रीद लेती कि हमको इस चीज़ की ज़रूरत है भी या नहीं। अक्सर ख़रीदारी बेकार जाती या चीज़ें सड़ जाती, लेकिन हमें एहसास न होता। अगर कोई नौकर वो चीज़ मांग लेता तो उसे बेनक़्त सुना देती कि भाई तुम्हारे लिए ख़रीदी है क्या, बेकार पड़ी है तो तुम्हें उठाकर दे दूं क्या। इसका ये नतीजा निकला कि घर में एक मखसूस कमरा ऐसी ही बेकार ख़रीदी हुई चीज़ों से भर चुका था। मगर मुझे अभी भी परवाह नहीं थी, ना ही वो सब मैं किसी को देना चाहती थी। बस अपना घर धड़ाधड़ भरी चली जा रही थी। शोहर तो नौदौलते कहलाए ही, मैंने भी कसर न छोड़ी। दुकान पर गई तो कपड़ों के अंबार लगवा दिए। सूट पर सूट खरीदे जा रहे हैं। अगर सेर भर गोश्त की ज़रूरत है तो आधा बकरा तलवा कर ले आए। इधर वो गोश्त लाते तो उधर मैं नौकर से 4-5 मुर्गियाँ मंगवा लेती। गोश्त पक रहा है, पुलाव बना हुआ है, मगर मुर्गी का गोश्त आ गया तो चलो भाई इसको भी बनवा लो। इतना खाना थोड़ा सा खाया और अगले दिन बासी कहकर एक तरफ निकाल दिया। खाने से तो हमारा नहीं, अलबत्ता उन नौकरों का पेट भरने लगा था। सर्दी का मौसम है, चाय पर चाय पी रहे हैं, जिसका नुकसान ये हुआ कि रंग कमला गए। एक बच्चे ने फरमाइश कर दी कि मुझे तो ठंडी बोतल पीना है। मियाँ साहब ने ड्राइवर को दौड़ा दिया कि जाकर 3 क्रेट बोतलें ले आओ। अब सर्दी में कौन पिए। वो बोतलें वैसे ही पड़ी पड़ी बेकार हो गईं, मगर मैंने किसी को ना दी। बिलाखिर उनकी किस्मत में रोड़ी ही लिखी गई। किसी के घर मिलने गए तो केक मिठाई से लद फद कर सिर्फ इतना ही नहीं, वापस आए तो उनके बच्चों को अच्छे खासे पैसे दे देते कि हमारी दौलत का रोब पड़े, और वो लोग भी बड़े मज़े से ले लेते। जब हमारे बच्चों को देने लगते तो मैं सख्ती से मना कर देती कि कोई ज़रूरत नहीं है, आगे ही अल्लाह का दिया बहुत कुछ है हमारे पास। किसी के घर का नया फर्श देखा तो ख्याल आया कि वैसा ही हमारा भी होना चाहिए। अच्छा भला फर्श उखड़वा कर उन जैसा बनवा लिया। बात सिर्फ यहीं तक नहीं रुकी, बल्कि फर्श के बाद फर्नीचर, और इस तरह करते करते बहुत सारी चीज़ें बदल डाली। मैं टीवी खूब देखा करती थी। शोहर से बोलकर सबसे बड़ी एलईडी घर में लगवा ली। अब इश्तहारों में मॉडल जो कपड़े पहने दिखाई देती, अगले दिन दुकान पर जाकर वैसे ही कपड़े ढूंढ निकालती, भले से उनकी कीमत जो भी हो। मुझे रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता था। बाद में वैसे भी वो अनसिले पड़े रहते। गैर कि खर्चा करने का कोई ढंग और सलीका, शायद ये हमारी आजमाइश थी जिस पर हमें पूरा उतरना था। मगर हुआ उसके बरक्स। हम लोग अपनी औकात भूल गए, बहुत ऊंची उड़ानें उड़ने लगे थे। आप जानते हैं कि जब दौलत की रेलपेल एक मर्तबा शुरू हो जाए तो फिर आदमी में तब्दीलियां आने लगती हैं। हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मेरे मैके वाले भी मुझे देखकर खुद हैरान हो जाते कि सुरैया, तुम वही हो ना जो हमारे घर 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकती थी, और अब तुम्हें आंख भर कर देखा ही नहीं जाता। मैं उनकी बात पर इतराती और कहती कि बस देख लें, बड़े नसीब वाली हूँ मैं। शोहर के घर आते ही 4 चांद लग गए दौलत को। शोहर ने घर से बाहर औरतों से दोस्तियां बढ़ाना शुरू कर दी, अयाशियाँ।
میرے شوہر کا بھی مشغلہ بن چکی تھیں۔ مجھے اس بات پر دکھ ہوتا تھا۔ جب جب اظہار کرتی تو وہ کہتے، تمہارے پاس دولت کے انبار لگا دیے ہیں، اگر اب میں ذرا کوئی لطف اٹھا لیتا ہوں تو اس دولت سے تمہیں کیا تکلیف ہے؟ ان کی بات مجھے چپ کروا دیتی۔ اسی وجہ سے میرے شوہر کو مزید شے ملتی اور وہ پہلے سے زیادہ کھل کر ہر کام کرتے۔ اکثر ان کی راتیں مختلف ہوٹلوں پر گزرتی تھیں۔ ایک بار ہوٹل پر اچانک چھاپا پڑا، 3 درجن مرد اور اتنی ہی عورتیں پکڑی گئیں جنہیں سزائیں بھی ملی تھیں۔ میرے شوہر گھر پر نہیں تھے۔ اس رات جب یہ خبر ملی تو میری نیند اڑ گئی، کیونکہ اکثر وہ اسی ہوٹل پر پائے جاتے تھے۔ ساری رات میں نے پریشانی میں ٹہل ٹہل کر گزار دی۔ صبح آنکھیں میری سوجی ہوئی تھیں۔ جب شوہر گھر آئے تو میں نے خوشگوار حیرت سے پوچھا، آپ کو چھوڑ دیا انہوں نے؟ کیسے بچے؟ میں نے تو خبر سنی ہے کہ بہت سخت کارروائی کی جا رہی ہے ان لوگوں کے خلاف جنہیں ریڈ سے پکڑا گیا ہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ خوش قسمتی سے میرے شوہر اس رات ہوٹل میں نہیں تھے، ورنہ وہ بھی پکڑے جاتے۔ مگر میں کہتی ہوں کہ برا ہوا جو یہ بچ نکلے، دوسروں کے ساتھ ان پر بھی بھاری جرمانہ ہوتا۔ اخبارات میں تصویریں لگتی تو شاید دولت کا خمار اتر جاتا اور وہ عام آدمی کی طرح شریفانہ زندگی گزارتے، پھر شاید میری زندگی بھی سکون سے گزرتی۔ میرے شوہر تو آسمانوں پر چڑھ کر ناچنے لگے، جیسے اللہ بس ہر حالت میں انہیں ہی رکھے گا، جبکہ مجھے بار بار الجھن ہو رہی تھی۔ کچھ وقت گزرا، میں نے ہر کوشش کر دی مگر اپنے شوہر کو اس راہ پر چلنے سے نہ روک سکی، بلکہ خود بھی ایک دوسری راہ پر چل نکلی اور وہیں سے میری بربادی شروع ہوئی۔ شوہر نے رفتہ رفتہ گھر میں مینوشی شروع کر دی تھی۔ میں انہیں روکتی تو کہتے کہ گھر میں ہی یہ کام کر رہا ہونا، باہر جا کر کروں گا تو تمہیں کیا پتہ چلے گا۔ میں بھی چپ کر جاتی، کیونکہ جو بھی تھا بے شک وہ تھے تو میری ہی آنکھوں کے سامنے نہ۔ دولت کم ہونے کی بجائے دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ شوہر نے غیر قانونی طریقے اختیار کر لیے تھے کہ ہماری 7 نسلیں بھی اس حرام مال سے بیٹھ کر کھا سکتی تھیں۔ جب دولت اعلیٰ سوسائٹی کی طرف لے گئے تو شوہر نے عورت اور میے کے بیچ حجاب کو بھلا دیا۔ پہلے گھر میں اکیلے یہ کام کرتے تھے، اب مجھے بھی مجبور کرنا شروع کر دیا۔ اب مجھ پر زور دیتے کہ میرے ساتھ بیٹھ کر پیو۔ میں کہتی کہ یہ حرام ہے، میں نہیں پیوں گی، تو جواب دیتے کہ اگر میرا ساتھ نہیں دوگی تو میں کسی دوسری عورت کو ساتھی بنا لوں گا۔ وہی دھمکی جو وہ پہلے دیتے تھے اب پھر دینے لگے، کیونکہ یہ دھمکی بہت کارگر تھی۔ میں نے سوچا، جو پہلے سوچتی تھی کہ گھر بیٹھ کر پی رہے ہیں، مجھے اپنے ساتھ شامل کر رہے ہیں، اگر میں ان کو منع کروں گی یا زور ڈالوں گی یہ سب چھوڑ دیں تو فراز مجھ سے بد دل ہو جائیں گے، لہٰذا بہتر نہیں ہے کہ میں ان کے ساتھ ہی بیٹھ کر پی لوں، ورنہ انہوں نے تو اپنا مشغلہ جاری رکھنا ہے، بے شک پھر کسی دوسری عورت کے ساتھ کر لیں۔ یہ سوچ میرے دماغ کی چولیں تک ہلا دیتی تھی۔ اب بھی ایسا ہی ہوا۔ میں نے ان کی دھمکی سے ڈرتے ہوئے وہی کیا جو وہ چاہتے تھے، فراز کے ساتھ بیٹھ کر پینے لگی۔ مجھے زہر لگتی تھی مگر میری مجبوری تھی، اوپر سے شوہر کی فرمائش بھی۔ ایک دن مجھے بہت اصرار کر کے زبردستی پلائی۔ میں نے مجبوراً ان کا مانا تو پھر انہوں نے وتیرہ بنا لیا۔ گھر پر مینوشی کرتے، مجھے بھی ساتھ بٹھا لیتے، اوٹ پٹنگ باتیں کرتے اور ساتھ مینوشی پر مجبور کرتے۔ کہا نہ مانتی تو دوسری عورتوں کے پاس جانے کی وہی پرانی دھمکیاں دیتے۔ اب میں ان کی حرکتوں سے بہت زیادہ غمزدہ رہنے لگی۔ مجھے دیکھ کر کہتے کہ کیوں غمزدہ رہتی ہو؟ غم غلط کرنے کا چاہ تو ہے تمہارے پاس۔ ایک طرح سے وہ بالکل ٹھیک کہتے تھے، کیونکہ جب جب میں نوشی کرتی تھی مجھے سکون ملنے لگتا، میرا دماغ پرسکون ہو جاتا اور میں جھومنے لگتی، پھر کچھ ہی دیر کے بعد ٹن ہو کر لیٹ جاتی تو گویا آسمانوں کی سیریں کرنے لگتی۔ یوں میں اپنے غم زندگی کو دور کرنے کو بار بار اس بری چیز کو چکھنے لگی۔ پہلے زہر لگتی تھی، پھر بری لگنے لگی اور دھیرے دھیرے واحد سہارا ہی میں لگنے لگا، یہاں تک کہ حجاب ٹوٹ گیا اور میں نے مینوشی کو عادت بنا لیا۔ جب پیتی تو پھر خوب کھاتی، کیونکہ میرا معدہ بہت جلن کرتا تھا۔ اس آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے میری خوراک ٹھنڈی اور ہلکی ہو گئی تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس طرح میرے چہرے پر سرخی رہنے لگی اور میں صحت مند نظر آنے کے باعث خوبصورت بھی دکھائی دینے لگی۔ مانتی ہوں کہ میں نہایت کمزور کردار کی تھی، ورنہ کوئی اچھی عورت ہوتی تو ایسا نہ کرتی۔ میرا بچپن سے یہی ارادہ تھا کہ میں ایلیٹ کلاس کی خواتین کی طرح ہر شے سے اوپر ہو جاؤں، مجھے کوئی صحیح غلط کی تمیز نہ رہے، اور ایسا ہی ہوا۔ مجھے اب کسی چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، نہ ہی غلط لگتا تھا۔ آئینہ دیکھتی تو سمجھتی کہ اس شے نے ہی میری عمر کے نشانات مٹا دیے ہیں، مجھ پر جوانی کے رنگ بکھیر دیے ہیں۔ اس سوچ نے میری عادت کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط کر دیا تھا، اتنا کہ اب اس کے بغیر رہنا میرے لیے محال ہو چکا تھا۔ میں جوانی کو برقرار رکھنے کی خاطر یہ زہر مسلسل اپنے اندر انڈھیل رہی تھی،
नहीं जानती थी कि ये तो एक जहर है जो मुझे अंदर ही अंदर खोखला कर रहा है। अब कुछ गलत किस्म की औरतें भी हमारे घर आने लगी थीं, जिनको मेरे शोहर मधु करते थे। वो काफ़ी तेज़ तराज थीं। मैंने मना किया तो शोहर कहते थे, तुम भी सहेलियां बनाओ, घूमा फिरा करो, बस घर बैठे रवायती बीवी बनने का शौक हर वक्त तुम्हारे सर पर सवार रहता है। मैं जवाबन चुप कर जाती। वो ख़वातीन हमारे घर में घुस चुकी थीं। मजबूरन उनके साथ बोलचाल रखनी पड़ी, जिसका नतीजा ये निकला कि वो मुझे अपनी लच्छेदार बातों में उलझाती थीं, मेरी तारीफ़ें करती और मेरे साथ दोस्तियां बनाई। मैं उनके अल्फाजों पर इतराने लगी, क्योंकि तारीफ़ हर औरत की कमज़ोरी होती है। मैं न समझ सकी कि दरअसल वो मेरे खामन में दिलचस्पी रखती हैं। एक दिन मैंने एक ऐसी ही बदनाम ज़माना के साथ शोहर को बेडरूम में देख लिया तो मुझे होश आया। ये बेइज्जती मैं बर्दाश्त न कर सकी। घर में लड़ाई हुई, मैं आपे से बाहर हो गई। फराज ने मुझे चुप करवाने की बेहद कोशिश की, मगर मेरे अंदर का लावा बाहर निकलने लगा तो फराज ने मौका महल देखते हुए मेरे मुंह पर हाथ रखा और कसम खाई कि आइंदा ऐसी खवातीन तुम्हारे घर में नहीं आएंगी। ये आखिरी गलती समझकर माफ़ कर दो। मोहल्लेदारों और बड़े भाई के डर से फराज ने हथियार डाल दिए थे, क्योंकि वो और मैं दोनों ही इस बात से बाखबर थे कि जितनी दौलत उन्हें मिली थी मेरे मुकद्दर की मिली थी। वो मुझे खो नहीं सकते थे और मैं भी फराज के बगैर बहुत अधूरी थी, वरना एक तलाक याफ्ता लड़की का ज़माने में मुकाम ही क्या होता है। सो फराज को समझौता करना पड़ा। गैर औरतों का आना जाना तो बंद हो गया, मगर उनके उबाश दोस्त फिर भी आते थे। मैं भी चुप रहती, क्योंकि एक मरतबा मैंने उनके दोस्तों का जिक्र किया तो वो काट खाने वाले अंदाज में बोले, पहले तुम्हें औरतों से मसला था, अब तुम्हें मेरे यारों से भी मसला है। ऐसा न हो कि एक दिन तुम्हें मुझसे भी मसला हो और मुझे ये घर छोड़ना पड़ जाए। सो मैं सहम गई, क्योंकि फराज ने घर छोड़ने की धमकी दे डाली थी और किसी भी औरत के लिए ये बात नाकाबिले बर्दाश्त होती है। एक रोज़ फराज अभी घर नहीं आए थे। उनका एक दोस्त रियाज आया तो मैंने उसे ड्राइंग रूम में बिठा दिया। खुद चाय वगैरह मुलाजिम के हाथ भेजी तो उसने मुझे भी ड्राइंग रूम में बुलवाया और मुझसे हमदर्दी जतलाते हुए राजदारी से बताया कि फराज को हरगिज़ मत बताना। मैं आपके भले के लिए ये राज बता रहा हूँ, ताकि अंधेरे में न रहो। तुम्हारे खावंद ने एक और शादी कर ली है। वो औरत तो बड़ी खूबसूरत है, लेकिन अच्छी कबील से नहीं है। फराज ने उसे बड़ा जेवर डाला है और कुछ राजी भी लिख कर दी है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से गोया ज़मीन निकल गई। मैं जहाँ खड़ी थी वहीं ढह गई। जो मैं समझती थी कि फराज मेरे बगैर कुछ नहीं है, आज उन्हें ने मुझ पर सौतन ला बिठाई थी और मुझे उसके मुतालिक पता भी नहीं था। मुझसे तो एक लफ्ज़ भी बोला नहीं गया। जब रियाज ने मेरी ये हालत देखी तो तसल्ली से गले से लगा कर बोला कि हौसला रखो और हकीकत को बर्दाश्त करना सीखो। मेरी कैफियत बिल्कुल गोमगू किसी थी। मुझे रियाज की दीदा दिलेरी पर भी हैरानी नहीं हुई, बल्कि मैं किसी मुजस्मे की मानिद हो चुकी थी। बिलाखिर जब बोली तो सिर्फ इतना कि मुझे यकीन नहीं आ रहा। रियाज जल्दी से बोला, आप यकीन कर लें, मैं उसका जिगरी यार हूँ। भला मेरे पास ऐसी गलत खबर हो सकती है? मैंने उसे सटपटा कर देखा और पूछा, आप झूठ तो नहीं बोल रहे? भला मैं क्यों झूठ बोलूँगा? वो कहने लगा, अगर आप में हिम्मत है तो मैं फराज की नई बीवी आपको दिखा देता हूँ। मैंने भी तजस्सुस के मारे कह दिया कि हाँ दिखा दो। उसने एक पता लिख कर दिया कि मैं वहाँ अकेली मत जाना, अपने जेठ को साथ लेकर जाना, क्योंकि वो जगह किसी औरत के अकेले जाने की नहीं है। सिर्फ फराज ने शादी नहीं की, बल्कि अब फराज इस औरत को इस घर में लाकर बसाने की सोच रहा है जिसमें तुम रहती हो। मैंने उसे कहा कि भाभी को दुख होगा तो वो बोला कि मैं सुरैया को मना लूँगा, वो मेरे बगैर कुछ भी नहीं है। अगर मुझे छोड़ देगी तो ये ऐशो अशरत उसके नसीब में नहीं रहेंगे, उसे मानना ही होगा। बहुत जल्दी मैं ये सब कर लूँगा। मैं इंतज़ार किए बगैर ही मुकम्मल तैयार किए साथ अगले दिन जेठ के साथ घर गई और उनको तमाम अहवाल बताया। वो भी बड़े हैरान हुए, लेकिन मेरे साथ चलने पर तैयार हो गए और मुझे मज़कूरा बंगले में ले गए। वो बंगला मेरे बंगले से भी ज़्यादा खूबसूरत था। अब समझ आ रही थी कि फराज अपना आधे से ज़्यादा हराम का माल उस औरत पर लगा रहे थे। मैं उस औरत के सामने नहीं गई, बस दूर से खड़ी उसे देखती रही, जबकि जेठ अकेले ही उसके पास गए थे। फराज तो वहाँ नहीं थे, मगर वो औरत पूरे करोफर के साथ मौजूद थी, बनी ठनी नई नवेली दुल्हन हो जैसे, और नौकर चाकर भी थे। जेठ वहाँ 2-4 मिनट रुके, फराज का पूछा और मुझे भी घर लेकर आ गए। उन्होंने मुझे तसल्ली दी और जब फराज आए तो उनको काफ़ी बुरा भला कहा। फराज पहले तो बहुत हैरान हुआ, फिर पूछा कि ये खबर हम तक किसने पहुंचाई है। मैं सुरैया को मना लेता, मगर ये जिसने भी किया है जानबूझकर किया है, ताकि हम मियाँ बीवी में फूट डलवा सके।
जेठ गुस्से से बोले, फोर्ड पढ़ने की इतनी ही परवाह थी तो दूसरी शादी नहीं करनी थी। अब अगर गलती की है तो इसे मानो भी। फराज बिलाखिर चुप कर गए और हामी भरी कि हाँ, मैंने वाकई दूसरी शादी की है। वो औरत कम से कम हर बात में मेरा साथ देती है, सुरैया की तरह नहीं है कि बात बात पर टोकती फिरे। वो मुझे समझती है। जेठ ने फराज को चुप करवा दिया और उनसे वादा लिया कि उस औरत की वजह से सुरैया को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जेठ के दबाव की वजह से फराज दूसरी बीवी को घर में नहीं लाए, बल्कि अलहदा मकान में ही रखा। अब मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। उन्हीं दिनों रियाज मेरा हमदर्द बन गया और रोज़ घर आने जाने लगा। पहले तो मैं वाकई उसे अपना हमदर्द समझती थी, लेकिन फिर नोट किया कि वो तभी आता है जब फराज मौजूद नहीं होते। दरअसल वो मेरे टूटे हुए दिल पर अपने प्यार भरे 2 बोलों के मरहम रखने का काम कर रहा था, लेकिन मुझे उसकी नीयत का शुरू में अंदाज़ा न हो सका और मैं उसकी गमगुसारी के जाल में ऐसे फंसती चली गई जैसे कोई बेबस चींटी मकड़ी के जाल में फंसती है तो फिर निकल नहीं सकती। फराज को अभी रियाज के आने जाने का इल्म नहीं था। अक्सर औकात वो मेरे पास रात रुकते थे, बाकी सारा दिन अपनी बीवी के पास रहते। सो रियाज दिन में आता तो कभी दोनों का सामना नहीं हुआ। इससे रियाज को मजीद छूट मिल गई थी। रियाज पहले मुझे बाबी कहा करता था, फिर मेरे नाम से पुकारने लगा। अगर मेरी तबीयत ठीक न होती तो कहता कि चलें आपको डॉक्टर के पास ले चलूं। फराज को तो अपनी दूसरी बीवी से ही फुर्सत नहीं और आप हैं कि उसके इंतज़ार में घुलती रहती हैं। मुझे बड़ा अच्छा लगता। यही ख्याल में चाहती थी कि फराज मेरा करे, मगर वो न जाने किन हवाओं में थे। जब जब रियाज मेरा ख्याल रखता तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था। धीरे धीरे फराज की जानिब से तवज्जो की तलब मेरे अंदर कम होती जा रही थी। मैं तो उसे ही अपना हमदर्द, मोहसिन और गमगुसार समझती थी। मालूम नहीं था कि उसके दिल में मेरे लिए पाकीज़ा जज्बात नहीं हैं। एक रोज़ उसने कहा, सुरैया तुम भी घूमा फिरा करो, दोस्त बनाओ। ऐसे घर में बैठकर ज़्यादा सोचोगी तो और कुछ नहीं होगा। इससे पहले मैं नई दोस्तियाँ करने का सोचती, रियाज ने खुद ही हल निकाल लिया। अब वो तन्हा नहीं आता था, उसके साथ उसकी एक दोस्त लड़की भी आने लगी जिसका नाम रुखसाना था। रुखसाना भी मुझसे गमगुसारी करती। उसका कहना था कि वो मेरी सोतन के पड़ोस में रहती है। इस तरह वो मेरे शोहर के दूसरी बीवी के पास आने जाने, उनकी सैर व तफरी, हत्ता कि शॉपिंग तक की खबर रखती थी। वो ये सारी बातें आकर मुझे बताती और मैं मारे तजस्सुस के सुनती रहती। इस तरह से मुझे फराज की हर हरकत का इल्म होने लगा था। वो अक्सर घर आते तो मैं किसी मखसूस जगह का नाम ले लेती जहाँ वो गए होते और पूछती कि आ गए वापस। फराज ठटक कर रुकते और पूछते कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं वहाँ गया था। मैं उंगली नचाकर कहती कि भले से आपने दूसरी शादी कर ली है, मगर मैं पहली बीवी हूँ और आपकी हर हरकत की मुझे खबर है। उसके चेहरे पर खौफ के तासुरात आते तो मुझे अच्छा लगता। तभी मैं रुखसाना की बेहद खातिर मुदारत करती और चाहती थी कि वो हर रोज़ मेरे पास आए और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मेरे साथ गुजारे। एक तो मेरी उससे अच्छी दोस्ती हो चुकी थी, दूसरा शोहर की हर खबर मुझे उससे मिल जाती। रुखसाना के बहाने रियाज से भी उसके साथ आ जाता। दोनों मुझे घुमाने फिराने ले जाते। हम तीनों एक साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारने लगे, जैसे एक जान और 3 कालिब हों। मेरे लिए ज़िंदगी के मानी शोहर से बदलकर दोस्त हो गए थे। अब मैं फराज के साथ इतनी खुश नहीं रहती थी जितना मज़ा मुझे रुखसाना और रियाज के साथ आता था। रुखसाना ने सौतन की खबरें दे देकर मेरी कमज़ोरी से फ़ायदा उठाया और मेरे घर में घुस आई। इस तरह रियाज और रुखसाना को मेरे घर में एक महफूज ऐशगाह मैसर आ गई। मुझे उन दोनों के एक साथ वक्त गुजारने पर एतराज़ नहीं था। मैं तो उनकी खातिर मदारत करते न थकती थी। एक दिन रियाज अकेला आया। वो बहुत उदास था और रो रहा था। मुझसे अपने हमदर्द का इस तरह रोना देखा न गया। पूछा कि क्या हुआ है तो उसने बताया कि उसके वालिदैन को उसके और रुखसाना के ताल्लुक़ का इल्म हो गया है। मुझे भी उसी रोज़ पता चला कि रियाज और रुखसाना की दोस्ती आम से थोड़ी ज़्यादा है। रियाज बोलता जा रहा था जबकि मैं हैरान होकर उसकी बात सुन रही थी। उन्होंने रुखसाना के घर जाकर उसकी बेइज्जती की है, जिस पर उसके वालिदैन ने अपनी लड़की पर पाबंदी लगा दी है, बल्कि वो उसकी किसी और जगह शादी कर रहे हैं। तुम तो इस दर्द से बखूबी वाकिफ़ हो कि ये जुदाई और फ़राक़ का दर्द कैसा जानलेवा होता है। कल तुम्हारी जान पर बनी थी तो मैंने तुम्हें सहारा दिया था और आज मेरी जान पर बनी है। बोलो, क्या तुम मुझे सहारा दोगी? मैंने उसकी बात का मतलब समझे बगैर संभल कर कह दिया कि हाँ, अगर आपने अड़े वक्त में मुझे सहारा दिया और संभाला था तो मैं भी आपको सहारा दूंगी। मेरा ये कहना था कि वो शख्स तो मेरे गले का हार हो गया। उसे मेरे शोहर के घर आने जाने और मामूलात का इल्म रहता था, सो वो उसी वक्त आकर बराजमान होता जब फराज किसी और जगह दादे ऐश में मसरूफ़ होते थे। बिलाखिर वो मुझे घेरने में कामयाब हो गया, मजलूम बनकर, दोस्त और गमगुसार बनकर। हमारी दोस्ती भी रिवायती दोस्ती से ऊपर की मनाजिल तय करने लगी। उसने मेरी तन्हा रूह की तन्हाई के दर्द को समेटने की खातिर ये सारा खेल खेला था। इस बात का अंदाज़ा मुझे इस वक्त भी नहीं हुआ था।
اس کے بعد میں باقاعدگی سے اس کے ہمراہ باہر جانے، سیر تفریح میں وقت گزارنے لگی اور اس چالاک مکڑی کے غلیظ جالے میں پھنس کر رہ گئی۔ جلد ہی ریاض کے والدین کو ہم پر شبہ ہو گیا۔ اس کے قریبی رشتہ دار نے کئی بار ہمیں گاڑی میں ایک ساتھ باہر گھومتے پھرتے دیکھ لیا۔ انہوں نے ریاض کی شادی اس کی کزن سے کروا دی۔ جب ریاض کی شادی ہونے لگی تو میں نے بہت واویلا مچایا اور ریاض سے کہا، پہلے مجھے فراز نے تنہا کر دیا، اب شادی کر کے تم بھی مجھے تنہا کرنا چاہتے ہو؟ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ بار بار میں کٹ پتلی نہیں بن سکتی ہوں۔ ریاض نے مجھے سمجھایا کہ بے شک میں اس سے شادی کر رہا ہوں، مگر میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، فراز کی طرح تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ میری مجبوری ہے، تم اسے سمجھو۔ تم مجھے نہیں سمجھو گی تو کون سمجھے گا؟ تم نے فراز کو بھی نہیں سمجھا تھا، تبھی وہ تمہیں تنہا چھوڑ گیا۔ میں ایسا نہیں چاہتا، سو تم کچھ خیال کرو۔ اس کی بات میں چھپی دھمکی کو میں بخوبی سمجھ گئی تھی، سو میں نے اس سے وعدہ لیا کہ وہ ہمیشہ میرا ساتھ دے گا، جو اس نے کر بھی لیا۔ اس کے بعد میں نے مکمل طور پر خاموشی اختیار کر لی۔ اس کی شادی ہو گئی، مگر ہماری مجلسیں پھر بھی اسی طرح جمتی رہی۔ اس کی بیوی بڑی معصوم، نوخیز اور خوبصورت تھی، مگر ریاض کو تو چوری کا چسکا پڑ چکا تھا، اور جس کو حرام شے میں راحت ملے پھر اسے حلال چیز اچھی نہیں لگتی۔ اس نے مجھے بے راہ رو کیا۔ اب میں خود کو بنا ٹھنا کر دل بہلاتی، شوہر کے غم اور اس کی بے تنائی کو پس پش ڈال دیا تھا، اور اپنی محرومی کا علاج ریاض کی قربت میں تلاش کر لیا تھا۔ ریاض کے والدین اور اس کی بیوی نے اسے میرے گھر روکنے کی بہت کوشش کی۔ اس کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہوئے، باپ بیٹے کی تلخ کلامی بھی ہوئی۔ آخر اس کے بوڑھے ماں باپ نے ہتھیار ڈال دیے۔ بیوی نے بھی اس کی محرومی سے سمجھوتا کر لیا، مگر میں نہ کر سکی۔ اب اگر ریاض نہ آتا تو مجھے لگتا کہ میں بغیر بادبان کے کشتی ہوں۔ اب اگر میرا شوہر بھی کبھی مجھ سے چاہت کی بات کرتا تو مجھے اس سے نفرت محسوس ہوتی، اور میں اس سے دوری میں ہی سکون محسوس کرتی تھی۔ دراصل میں شوہر کی عیاشیوں کے باعث اس سے نفرت کرنے لگی تھی، اور اس کا انتقام فراز سے نہیں بلکہ خود سے لے رہی تھی۔ میری سوتن جب تک صاحب اولاد نہ ہوئی تھی مجھے اس سے خوف نہیں تھا، لیکن اب خوف رہنے لگا کہ اگر وہ صاحب اولاد ہو گئی تو میرے شوہر کی جائیداد میں کلی طور پر شریک ہو جائے گی، کیونکہ اب میرے پاس ایک دولت ہی بچی تھی، ورنہ میرا اس دنیا میں کون تھا؟ ویسے بھی دولت نے مجھے اپنا اس قدر عادی بنا لیا تھا کہ میں پیسے کے بغیر جینا بھی تصور نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے خود کو اس وجہ سے بھی ریاض کے قدموں میں ڈال دیا کہ وہ کسی طرح میرے شوہر کو اس کی دوسری بیوی سے بدزن کر کے میری سوتن کو طلاق کروا دے۔ اس نے ایسا کرنے کا کئی بار وعدہ کیا، مگر وہ یہ وعدہ وفا نہ کر سکا۔ میں انہیں سوتن کے بارے میں بڑی غلیظ باتیں مشہور کروائیں، مگر ناکامی ہوئی، اور وہ بات مشہور کروانے کے لیے میں بہت پیسہ برباد کر چکی تھی، مگر اب بھی میری جھولی خالی تھی۔ فراز پہلے تو مجھے ان سب باتوں کے متعلق پوچھتے تھے، تب میں انجان بن کر کہتی کہ آپ کی بیوی ہے، اس سے جا کر پوچھیں، مجھے کیا علم ہو سکتا ہے بھلا؟ جواباً وہ کہتے کہ یہ سب باتیں میں جانتا ہوں کہ تم نے مشہور کروائی ہیں۔ میں کندھے اچکا کر کہتی کہ ٹھیک ہے، آپ کو ایسا لگتا ہے تو میں کیا کہہ سکتی ہوں، ایسا ہی ہوگا۔ آہستہ آہستہ جب میں نے یہ کام پہلے سے بھی زیادہ تیز کرنا شروع کر دیا تو فراز نے اب پوچھنا بند کر دیا۔ وہ مجھے جب بھی دیکھتے ان کی نگاہوں میں ایک افسوس ہوتا تھا۔ بالآخر میں ہی اپنے شوہر کی نظروں میں گر گئی۔ اس کا تو بال بھی بیکا نہ کر سکی، جو کچھ گنوایا اپنا ہی گنوایا۔ اب مجھے ریاض پر بھی رہ رہ کر غصہ آتا تھا کہ اس نے مجھے کیسا بے وقوف بنایا اور اپنا الو سیدھا کرتا رہا۔ شوہر پوری طرح سے اس کا ہو گیا۔ ریاض کو اب جب بھی فون کرتی یا بلاتی تو وہ آئیں بائیں شائیں کرتا، جس سے میں سمجھ گئی کہ ریاض نے یہ کام ایمانداری سے نہیں کیا، یا شاید وہ ایسا چاہتا ہی نہیں تھا۔ کبھی کبھار مجھے لگتا کہ میری زندگی میں یہ خرابی ریاض کی وجہ سے آئی ہے، مگر اگلی مرتبہ جب وہ تسلی کے دو بول لیتا تو مجھے ساری دنیا سے زیادہ اچھا لگتا، اور میں اس کی پچھلی تمام غلطیوں کو نظر انداز کر دیا کرتی۔ فراز سے بھی میں مسلسل جو بے اتنائی اختیار کر چکی تھی، تو تمام تر نقصان میرا ہوا۔ یہ سب ریاض کی وجہ سے ہوا تھا۔ جی چاہتا کہ اس سے انتقام لوں، انتقام کیا لے سکتی تھی؟ پھر میں نے اسے بھی گمراہی کے اندھیروں میں گرا کر اس کے سارے خاندان سے گویا انتقام لیا۔ میری ناقص عقل نے مجھے یہی مشورہ دیا کہ اس نے میری زندگی کو بربادی سے ہمکنار کیا ہے تو میں بھی اس کی زندگی کے اندھیرے بھر کر رہوں گی، تاکہ یہ بھی سکھ کا سانس نہ لے سکے۔ ریاض پوری طرح میری جھوٹی الفت میں پھنس چکا تھا۔ اس کی بے قصور بیوی میری وجہ سے آگ میں جل رہی تھی، اور میں خود بھی دوزخ جیسی آگ کا ایندھن بنی ہوئی تھی۔ ہم دونوں نے 4 بار معصوم نفوس کو دنیا میں آنے سے قبل فنا کیا، تبھی قدرت نے ہم کو بالآخر ایک بہت بڑی سزا کے لیے منتخب کر لیا، کیونکہ ہم جان بوجھ کر اپنی جانوں پر ظلم ڈھا رہے تھے اور دوسروں کی جانوں کو بھی ہلاکت میں ڈالے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں کہ گناہ کا گھڑا جب بھر جاتا ہے تب ہی ڈوبتا ہے۔ ایک دن فراز رات کو گھر نہ آئے، دوسرے اور تیسرے دن بھی پتہ نہ چلا، چوتھے دن ایک لاش منصیرہ سے چند میل دور ملی۔ اخباروں میں نامعلوم لاش کی خبر چھپی۔
میں نے ریاض سے کہا کہ ہمیں وہاں جانا چاہیے۔ وہ لاپرواہی سے بولا فراز نہیں ہو سکتا، وہ تو کسی میخانے خانے میں ہوگا۔ میں نے اسے مجبور کیا کہ نہیں تم میرے ساتھ چلو۔ میرے دل کو سکون نہیں مل رہا۔ اگر وہی فراز ہوا تو ایسے ہی لاوارث لاش کی طرح کسی بھی ہسپتال میں پڑا گل سڑ جائے گا۔ ریاض کے نہ چاہنے کے باوجود بھی ہم دونوں اس لاوارث لاش کی شناخت کے لیے منصیرہ روانہ ہو گئے۔ اوروں کے ساتھ ہم بھی پہنچے تو پتہ چلا کہ میرے شوہر فراز کی ہی لاش تھی، جسے گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا، مگر جائے واردات پر خون نہیں گرا تھا، جس کا مطلب تھا کہ قتل کسی دوسری جگہ پر ہوا تھا اور لاش دوسری جگہ لا کر پھینکی گئی تھی۔ وہیں سے تفتیش بھی شروع ہو گئی تھی۔ انہوں نے شروعات ہم سے کی تھی۔ میں تو گھبرا گئی جبکہ ریاض کہنے لگا، صحیح کہہ رہا تھا نا، ہمیں وہاں جانے کی ضرورت نہیں، بھلے سے وہ فراز ہے مگر اب ہمارے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ ویسے بھی تمہیں تمہاری زندگی میں اس نے کون سا سکھ دیا تھا جو تم اس کی میت لانے کے لیے اتنی دور نہ صرف آئی ہو بلکہ اب پولیس کی کارروائی بھی بھگت رہی ہو۔ ثریا چپ کر گئی۔ وہ میری بات سے سہمت نظر آ رہی تھی، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ ہم دونوں بری طرح پھنس چکے تھے۔ پولیس نے مقتول کے زندگی کے معاملات، اس کی 2 شادیوں، میری اور رخسانہ کی ہسٹری اور ریاض سے میرے تعلقات، ہر چیز کے بارے میں گواہیاں اور شواہد اکٹھے کیے، یہاں تک کہ گواہیاں بھی لے لیں، گویا کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہی تھی۔ پولیس اس نتیجے پر پہنچی کہ فراز کو میں نے جائیداد ہتھیانے کے لیے ریاض کے ذریعے مروایا ہے، مگر ایسا نہیں تھا۔ بے شک میں جتنی بھی بری ہوں مگر فراز میرا شوہر تھا۔ اس نے مجھے اندر ہی اندر بے حد محبت کی تھی، پہلے سے اس کا اظہار میں کسی کے سامنے نہیں کرتی تھی، اسی وجہ سے ریاض میرے قریب آ سکا تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ ریاض اس رات میرے ساتھ تھا، اور یہی بات میں پولیس کو بتاتی تو اپنے دعوے پر پختہ یقین ہو جاتا۔ اس کے والدین نے اعتراف کیا کہ وہ اس رات گھر میں نہیں تھا، تو گویا یہ گواہی تھی کہ وہ اپنے رقیب یعنی میرے شوہر کو قتل کروانے کے سلسلے میں کہیں گیا ہوا تھا۔ اگر میں اس بھیانک رات اس کی اپنے گھر میں موجودگی بتاتی تو اپنے خلاف کیس کو اور مضبوط بناتی، لہٰذا میں نے اس معاملے میں بالکل چپ سادھ لی۔ ریاض کو پولیس لے گئی، جبکہ پیچھے سے میں خالی ہاتھ کھڑی رہ گئی۔ نہ میرے حصے میں فراز آ سکا، اور جب ریاض نے میری تنہائی بانٹی تو وہ بھی مجھ سے بچھڑ کر نہ صرف دور گیا بلکہ ناحق گناہ کی سزا بھگت رہا تھا۔ میں نے اتنا شدید بے بس خود کو کبھی نہیں محسوس کیا تھا۔ میرے اختیار سے ہر چیز باہر ہو گئی تھی۔ جس کے پاس بھی مدد مانگنے کے لیے جاتی وہ مجھے گھٹیا عورت سمجھ کر دھتکار دیتا، کیونکہ اب وہ جانتے تھے کہ فراز نہیں رہا تو میرے پاس دولت بھی نہیں رہی۔ پولیس نے ریاض کا 7 دن کا ریمانڈ لیا۔ اسے تھانے میں اتنا مارا گیا کہ وہ کھڑا ہونے کے قابل نہ رہا۔ میرے ساتھ کچھ بھی نہ ہوا۔ رخسانہ بچ گئی تھی، یا شاید اس کی قسمت اچھی تھی، کیونکہ وہ عرصے سے ہماری زندگی سے نکل گئی تھی۔ میں روتی بھی تھی کہ ہم دونوں فراز کے قتل کے معاملے میں بے گناہ ہیں، مگر میرا ضمیر ملامت کرتا کہ میں اپنے ہاتھوں خود ہی کوک اجاڑنے کی مرتکب ہوتی رہی ہوں۔ یہ بھی تو قتل تھے جو ہم سے سرزد ہوئے تھے، تو کیا اس کی سزا ہم کو نہ ملتی تھی؟ عدالت میں قتل اور سازش قتل سے انکاری میں رہی، کوئی عینی شاہد بھی نہ تھا، لہٰذا سزا سے تو بچ گئی مگر ضمیر کی عدالت سے عمر بھر سزا ملتی رہی اور اپنے بچوں کی نظروں میں بھی ذلیل ہوئی۔ بے شک ریاض نے فراز کو قتل نہیں کیا، لیکن میری زندگی کے سب گناہوں میں وہ میرا ساتھی تو بنا رہا۔ اب اس نے مجھ سے قطع تعلق کر لیا تھا، مگر اس کی بڑی قیمت رسوائی کی صورت میں ہمیں ادا کرنا پڑی۔ اس نے اپنی بیوی کے قدم چھو کر اور ماں باپ کے پیروں میں گر کر معافی لے لی۔ اس نے معمول کی زندگی گزارنا شروع کر دی، مگر میں سوچتی ہوں کہ میرا اصل جرم کیا تھا، میری خامد کا جرم کتنا تھا، ریاض اور رخسانہ کتنے مجرم ہیں، اور ہم میں سے بڑا مجرم کون تھا۔ میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ جرم ہاں جتنا بھی چھپ کر 7 پردوں میں کیا جائے، ایک نہ ایک دن سامنے آ کر رہتا ہے، اور سزا اصل جرم کے مقابلے میں کہیں زیادہ ملتی ہے۔